क्या आप जानते हैं कि जाली डॉक्टरों की मंडी कहलाने वाले जिस किर्गिस्तान का नाम पिछले कई दिनों तक पाकिस्तान के हर अखबार और टीवी की स्क्रीनों पर नजर आता रहा, ये मुल्क उज़्बेकिस्तान को छोड़कर इस खित्ते का सबसे ज़्यादा गरीब और गैर तरक्की याफ्ता मुल्क है। यही वजह है कि इस मुल्क की एक तिहाई आबादी दूसरे मुल्कों में रोज़गार की तलाश के लिए जा चुकी है। इस मुल्क का सबसे बड़ा बिजनेस जिस्म फरोशी है, लिहाजा इस मुल्क के अफराद वस्ती एशियाई ममालिक की तरह दूसरे मुल्कों में भी जिस्म फरोशी के लिए पहचाने जाते हैं। लेकिन हैरत की बात यह है कि गुज़िश्ता एक दो दहाइयों में अचानक पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, मिस्र और दीगर तरक्की पजीर ममालिक से हज़ारों की तादाद में मेडिकल के तलबा ने इस मुल्क का रुख करना शुरू कर दिया है और यहाँ बड़ी तादाद में मेडिकल यूनिवर्सिटियाँ और कॉलेजेस भी बनना शुरू हो चुके हैं। वहाँ इन यूनिवर्सिटीज़ के 5 से लेकर 15 तक कैंपसेस चल रहे हैं। किर्गिस्तान के तालीमी इदारों का हाल इस कदर बुरा है कि वहाँ किसी को भी अंग्रेज़ी ज़बान तक नहीं आती। इनकी यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में बुनियादी सहूलियात तक दस्तियाब नहीं। एक ज़माने में किर्गिज़ सरकार की एक बहुत बड़ी ख्वाहिश थी कि वो पाकिस्तानी यूनिवर्सिटीज़ के साथ MOU साइन करें, जबकि इन MOUs का एक ही बुनियादी मकसद था कि पाकिस्तानी यूनिवर्सिटीज़ उन तलबा को कि जिनको वो दाखिला नहीं दे सकती कायल करें कि वो किर्गिज़ यूनिवर्सिटीज़ में दाखिला लें। इन यूनिवर्सिटीज़ में उन्हें मुख्तलिफ रियायतें भी दी जाएंगी। यहाँ तक तो उनका मुतालबा किसी हद तक दुरुस्त था, मगर हैरत अंगेज़ तौर पर ये सारी बातें बताने और पाकिस्तानी यूनिवर्सिटीज़ को MOU के लिए राग़िब करने वाले लोग किर्गिज़ नहीं बल्कि पाकिस्तानी थे। ये लोग ज़्यादा पढ़े लिखे और तालीम के शोबे के माहिर भी नहीं थे। इसके अलावा हिंदुस्तानी, बांग्लादेशी, पाकिस्तानी, तुर्क और मिस्री लोग यहाँ बड़े बड़े तालीमी इदारे चला रहे हैं। इन लोगों ने यहाँ बहुत इन्वेस्टमेंट कर रखी है। उस दौर में जो पंफलेट लाहौर से छपकर पूरे मुल्क में गए थे तो उनमें वहाँ मेडिकल में दाखिले की शराइत सिर्फ 12 साल की तालीम थी। उन पर लिखा हुआ था कि तालिब इल्म को 100% यकीनी 5 साल में MD की डिग्री दी जाएगी, जिसको वही इदारे पाकिस्तान के मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल से पास करने की जिम्मेदारी भी ले रहे थे। ऐसा दुनिया में शायद ही कहीं होता होगा। उसी ज़माने बशकीक में एक मखसूस जगह पर बहुत ज़्यादा तादाद में हॉस्टल भी तामीर हुए, जिनमें आज हज़ारों की तादाद में तलबा रिहाइश पजीर हैं। इन इलाकों का इंतज़ाम भी पाकिस्तानी और ज़्यादातर हिंदुस्तानी लोगों के हाथों में है। इस इलाके में जाकर ऐसा लगता है कि जैसे बंदा पाकिस्तान आ गया हो और लाहौर या रावलपिंडी में कहीं घूम रहा हो। मगर एक फ़र्क ये है कि वहाँ सैकड़ों की तादाद में किर्गिज़ और उज़्बेक जिस्म फरोश औरतें हर जगह आपका पीछा करती हैं। वो आते जाते लोगों को सिर्फ चंद 100 पाकिस्तानी रुपयों के इवज़ जिस्म फरोशी की पेशकश करती हैं। इस ज़माने चंद पाकिस्तानी तालिब इल्मों का कहना था कि यहाँ पढ़ाई और प्रैक्टिस नाम की कोई शय नहीं है, मगर सब तालिब इल्म लाजमी पास होते और बेहतर ग्रेड्स के लिए इजाफी पैसे देते हैं। यही हालत जलालाबाद और ओश के शहरों में भी थी। इन तीनों शहरों में पाकिस्तानियों की इतनी ज़्यादा तादाद थी कि हैरत होती थी कि ये इतने सारे पाकिस्तानी यहाँ कैसे पहुँच गए। आज भी इन शहरों की यूनिवर्सिटीज़ के मेडिकल कॉलेजेस के कैंपसेस में जाकर ऐसा लगता है कि इन इलाकों में सारे पाकिस्तानी, इंडियन, बांग्लादेशी और दीगर ममालिक के लोग अपने अपने एजेंट्स के फराहम करदा इलाकों, घरों और हॉस्टल्स में रिहाइश पजीर हैं। किर्गिज़ लोग इन गैर मकामी अफराद को कुछ ज़्यादा पसंद नहीं करते और उनका ख्याल है कि ये बाहर से आए हुए ये लोग इनकी ज़िंदगी के लिए अज़ाब बनते जा रहे हैं। ये लोग कि जो यहाँ मेडिकल कॉलेजेस और हॉस्टल चला रहे हैं, ये दरअसल कौन हैं? तो इस सवाल का सादा सा जवाब ये है कि ये इंसानी स्मगलरों का एक मरतूब नेटवर्क है कि जो इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, मिस्र, ईरान, तुर्की और दीगर कई ममालिक में मसरूफ़ कार है। ये इन गरीब ममालिक के लोगों को मुख्तलिफ ज़मीनी और समंदरी रास्तों से यूरोप ले जाते या भिजवाते हैं। इनका आपस में बहुत गहरा ताल्लुक भी है और सबसे बड़ी बात ये कि किर्गिस्तान इनके लिए जन्नत माना जाता है। ये लोग इस मुख्तलिफ मुल्कों से नौजवानों को यहाँ लाकर 1 माह या इससे कुछ ज़्यादा अरसा तक ठहराते हैं। इनसे रिहाइश और खुराक की मद में खतीर रकम लेते हैं और फिर इन लोगों को काज़िकिस्तान, बेलारूस और कई दूसरे रास्तों से यूरोप भेजते हैं। ये रास्ते ईरान, तुर्की और दीगर इलाकों के मुकाबले में बहुत आसान और कम खतरे वाले हैं। किर्गिस्तान तक ले जाने के लिए इसकी स्टूडेंट ईजी पॉलिसी का सहारा लिया जाता है और फिर वहाँ से ज़्यादातर अफराद को यूरोपीय मुल्कों और रूस के वीज़े भी आसानी से मिल जाते हैं। यूँ ये मुल्क गैर कानूनी तौर पर यूरोप जाने वालों के लिए आलम बरज़ख का काम देता है। इस काम को कानूनी शक्ल देने के लिए यहाँ मेडिकल कॉलेजेस बनाए गए और फिर ये सिलसिला इतना बढ़ गया कि ये बजाते खुद एक बहुत बड़े कारोबार की शक्ल अख्तियार कर गया है। पाकिस्तान के आके बना अंदेश हुक्मरान, लालची और रिश्वतखोर टोला इन कॉलेजेस से डिग्री लेने वालों को यहाँ के मेडिकल की डिग्री की तौसीक के इम्तिहानों में पास कर देता है और ये ना अहल और नालायक लोग जो FSC में 50% नंबर लेने के भी काबिलियत नहीं थे, इन्हें इंसानी जानों के साथ खेलने की इजाज़त और सर्टिफिकेट दे दिया जाता है। इस वक्त इस मुल्क में पाकिस्तान के हज़ारों तलबा मेडिकल की तालीम हासिल कर रहे हैं, जिनकी मद में करोड़ों डॉलर्स का ज़र्रे मुबादला इस मुल्क से जा रहा है। जबकि इसके नतीजे में जो डिग्रियां लेकर ये लोग वापस आ रहे हैं, इनकी इस्तेदाद, इस शोबे में सलाहियत और
اور مہارت انتہائی ناقص ہے. ان کے داخلے اور امتحان کا نظام قابل اعتبار نہیں ہے. وہاں رہنے والے طلبہ کا اخلاقی معیار بہت زیادہ گر چکا ہوتا ہے، اس لیے کہ اس مادر پدر آزاد معاشرے میں جہاں چند 100 پاکستانی روپے میں جنسی بھوک مٹانے کی سہولت دستیاب ہو، وہاں کیا خاک لوگ تعلیم حاصل کریں گے؟ وہاں سے یہ طالب علم ایڈز اور دیگر بیماریاں لے کر ہمارے ملک میں آ رہے ہیں. ان لوگوں کو کون سمجھائے کہ ڈاکٹر بننا ہی بہتر زندگی کی ضمانت نہیں ہے؟ اگر ان کے بچے پاکستان میں ڈاکٹرز نہیں بن پا رہے ہیں تو انہیں کسی اور شعبہ میں لے جائیں جہاں سے وہ عزت اور صحت مند زندگی کے ساتھ کامیاب ہو کر اپنی زندگی گزاریں گے. وہ ملک جو اس وقت پاکستان سے بھی تعلیمی صورتحال میں بدتر ہے، وہاں لاکھوں روپے سالانہ خرچ کر کے بچوں کی زندگیاں کیوں تباہ کر رہے ہیں؟ اور پاکستانی حکومت کے وہ ادارے جو ان کے سہولت کار بن رہے ہیں، ان کو پوچھنے والا کوئی کیوں نہیں ہے؟ آج سے 4 برس پہلے جب ان پر پابندی لگائی گئی تھی تو یقیناً اس کی کوئی وجہ تو ہوگی. اور پھر اس پابندی کو کن لوگوں نے ختم کیا؟ ان ہزاروں بلکہ لاکھوں ڈگری ہولڈرز کو PMDC کے امتحان میں کس نے پاس کروایا؟ اور ان کو پاکستان کے سرکاری ہسپتالوں میں پاکستانی سرکاری اعلیٰ درجہ کے میڈیکل کالجوں کے فارغ التحصیل ڈاکٹروں کو چھوڑ کر کس نے نوکریاں دی؟ کیا PMDC کو PMC میں تبدیل کرنے کی وجوہات کبھی اس قوم کو بتائی جائیں گی؟ کیا ان اداروں میں کام کرنے والوں کے اثاثے اور بیرون ملک اثاثوں کی چھان بین کوئی ادارہ کرے گا؟ کیا کوئی عدالت ان کو بلا کر ان سے کچھ پوچھنے کی جرت کر سکے گی؟ افسوس کی بات تو یہ ہے کہ یہ سارا کام چھپ کر نہیں بلکہ سر عام ہو رہا ہے. ہر برس جب سیزن شروع ہوتا ہے تو سینکڑوں ایجنٹس ان طالب علموں کو راغب کرنے کے لیے بڑے بڑے شہروں اور اب تو چھوٹے چھوٹے قصبات اور گاؤں گاؤں کیمپ لگاتے ہیں. انسانی سمگلر جو ہر جگہ موجود ہیں، انہیں طالب علموں کو لانے کے لیے کمیشن دیا جاتا ہے. جو طلباء وہاں پہلے سے ہیں انہیں نئے طلباء کو برگلا کر وہاں لانے پر بھی کمیشن ملتا ہے. اس کمیشن کے چکر میں وہ کم بخت اپنے رشتہ داروں اور گاؤں کے دیگر بچوں کو راغب کرتے ہیں اور انہیں مصنوعی جنت کے قصے اور بغیر محنت کے ڈگری کا بتا کر وہاں لے جاتے ہیں. آج بھی اگر ڈیٹا نکالا جائے تو زیادہ تعداد میں وہ بچے نکلیں گے کہ جن کا تعلق ایک ہی ضلع، ایک ہی قصبہ یا گاؤں سے ہوگا. حیرت کی بات تو یہ ہے کہ لوگوں نے اپنی معصوم بچیوں کو وہاں بھیجا ہوا ہے. کیا کوئی باہوش و حواس باپ اپنی بیٹی کو ایسی جگہ بھیج سکتا ہے کہ جہاں کی اپنی عورتوں کا کام جسم فروشی ہو اور جہاں کے بیشتر مرد اس کام میں دلالی پر مامور ہوں؟ یہ ایجنٹ ان نادان بچوں کے سامنے کرغستان اور ان جیسے دیگر ملکوں کی جو خیالی تصویر بنا کر دکھاتے ہیں، اس کی رنگینی میں وہ کھو جاتے ہیں اور ان کے والدین کو جو خواب دکھائے جاتے ہیں وہ ناقابل بیان ہیں. لوگ قرض لے کر اور زمینیں بیچ کر جب پینشن کے تمام پیسے ان پر لگا دیتے ہیں جس کا ان کو کوئی عملی فائدہ نہیں ہوتا. پھر جب کوئی قیامت ٹوٹتی ہے تو ہر سیاسی جماعت اور نام نہاد سوشل ایکٹیوسٹ سرگرم ہو جاتے ہیں اور ایک دوسرے کو سیاسی طور پر نیچا دکھانے کے لیے ہر حد سے گزر جاتے ہیں. ہائر ایجوکیشن کمیشن اور PMDC ملک کے اندر تعلیمی اداروں کی بہتری کے لیے کام کرنے کے بجائے ان کاموں میں مصروف کار ہیں. اگر کوئی اس کاروبار کا سراغ لگائے تو ان اداروں کے کئی ایک اعلیٰ عہدیدار اس میں شریک اور ملوث نکلیں گے. ورنہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ انگریزی وہاں کوئی بول نہیں سکتا اور اردو میں میڈیکل کی تعلیم دینے کا رواج یہاں بھی نہیں ہے؟ تو یہ طالب علم کیسے وہاں سے تعلیم حاصل کر سکتے ہیں؟ جو بچہ یہاں 50% نمبر نہیں لے سکتا، جہاں لاکھوں کی تعداد میں طلبہ 90% سے زیادہ نمبر لیتے ہیں، وہ ایک اور نظام میں جا کر کیسے پڑھ اور سیکھ سکتا ہے؟ داخلہ لینے کے لیے ایجنٹ کو پیسے دیں یا پھر ان کی ویب سائٹ پر جا کر فارم بھریں. پاکستان میں موجود ان کا ایجنٹ فوراً ان کو ویزے کے لیے تمام ڈاکومنٹس 1 گھنٹے کے اندر تیار کر کے فراہم کر دیتا ہے، لیکن فیس پہلے جمع کرواتا ہے اور 1 یا 2 دن میں ویزے لگوا کر انہیں یہاں سے روانہ کر دیا جاتا ہے، جہاں سے ان طالب علموں کی تباہی کا سفر شروع ہوتا ہے. اور 5 برس بعد یہ سفر مسلسل والدین کا خون چوس کر پیسے منگوانے اور عیاشی کرانے کے بعد ختم ہو جاتا ہے. پھر یہ طالب علم نام کے ساتھ ڈاکٹر لکھوا کر واپس پہنچ جاتے ہیں اور پھر سفارشوں اور رشوتوں سے میڈیکل پریکٹس کے لیے ہسپتالوں کا رخ کرتے ہیں. جو افورڈ کر سکتے ہیں وہ خطیر رقم خرچ کر کے پاس ہو جاتے ہیں اور جو ایسا نہیں کر سکتے وہ برسوں اور کبھی کبھی دہائیوں تک سرکاری اور پرائیویٹ ہسپتالوں اور کلینکوں کے چکر کاٹتے رہتے ہیں یا کہیں پر جا کر بغیر PMDC کے سرٹیفکیٹ کے عطائی ڈاکٹر بن کر کام کر رہے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے ہزاروں لوگوں کی سالانہ جانیں چلی جاتی ہیں. ہزاروں کی تعداد میں پاکستانی سالانہ اپنے اربوں روپے ان نوسر بازوں کے ہاتھوں لٹا دیتے ہیں، مگر حکومت اس سلسلے میں کچھ نہیں کرتی. کرغستان کے میڈیکل کالجز کا اصل دھندا یہی ہے. ذرا ریکارڈ کھنگال کر دیکھ لیں کہ کتنے پاکستانیوں نے کرغستان تک تعلیم کے لیے سفر کیا اور کتنے واپس آئے. آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. یہ عجیب ملک ہے کہ جہاں ایک دوسرے کی خوابگاہوں میں تو کیمرے لگا دیتے ہیں اور ان کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ سال کے 12 ماہ کیسے داخلے جاری رہ سکتے ہیں، جبکہ پوری دنیا میں ایک دفعہ یا 2 مرتبہ تعلیمی سال کے شروع میں داخلے ہوتے ہیں. کرغستان کے نام نہاد یونیورسٹیوں میں آپ کسی بھی وقت داخلہ لے سکتے ہیں اور ہمارے عقل کے اندھوں کو سمجھ نہیں آتی کہ یہ انسانی سمگلنگ کے لیے اس ملک تک رسائی کا کاروبار ہے اور کچھ بھی نہیں. حالیہ دنوں میں جب یہ واقعات ہوئے تو انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا سے ان مافیاز اور ایجنٹوں نے اپنے بیشتر اشتہار اور معلومات ہٹا دی ہیں. یہ چند ماہ تک زیر زمین چلے جائیں گے اور پھر زر کے پجاریوں کی مدد سے پاکستان کے نوجوانوں کو لوٹنے کے لیے دوبارہ سرگرم ہو جائیں گے اور ہماری عدالتیں اور اداروں کی کان پر جوں تک نہیں دیں گی. دوستو، اگر آپ کو ہمارے
हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा।